नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदक़ा और तवज्जुह से इस प्यारी बज़्म को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन। अल्लाह इरशाद फरमाता है अपनी राह किताब कुरान मजीद में, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। लोगों, मेरे महबूब नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पाक को तुम अपने लिए नमूना अमल बना लो। मेरे महबूब के सीरत पाक को अपने लिए एक आइडियल बना लो। मेरे महबूब के जिंदगी पाक को अपने लिए एक नमूना अमल बना लो, एक आइडियल बना लो। मुस्तफा की सीरत पाक को देख करके हम मुस्तफा की प्यारी महफिल में बैठे हैं। सबसे पहले आपकी इस्लाह तो ये जो अदब की महफिल है, हम जब महफिल मुस्तफा में बैठे तो सर पे टोपी जरूरी हो प्यारे। बेशक बेशक बेशक। सुनो, लगाओ फड़ा। और एक बार दूसरी सुनो प्यारे, ये जो पीछे हम तस्वीर देख रहे हैं ना, ये तस्वीर, ऐसी तस्वीरें लगाना भी आराम है। आराम है। सुनो, हमारा ईमान और अकीदा है कि जहाँ मुस्तफा की महफिल होती है, अल्लाह के मुकर्रम फरिश्ते और मेरे आका खुद तशरीफ लाते हैं। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, बेशक मेरे आका तशरीफ लाते हैं। लेकिन सुनो, मसला है, अगर जहाँ कुत्ता कोई जानवर हो, जिस घर में कहीं जानदार की तस्वीर हो, वह अल्लाह के मुकर्रम फरिश्ते नहीं आते। सुभान अल्लाह। अल्लाह के मुकर्रम फरिश्ते नहीं आते। और ये अदब की महफिल है। हमें जरूरी है कि जहाँ मेरे आका तशरीफ लाए, जहाँ अल्लाह के मुकर्रम तशरीफ लाए, हमें अदब से बैठना भी है। और मेरे मुस्तफा तशरीफ लाते हैं ऐसी बाबरकत महफिल में, कुछ पैमानों की बोली है कि मुस्तफा का मीलाद करते हो, जरा मुस्तफा आते कब है, दिखाई क्यों नहीं देते? अरे अक्ल के अंधे तुम्हें मुस्तफा कैसे दिखाई देंगे? अगर मुस्तफा से मोहब्बत हो, मुस्तफा से सच्ची प्यार हो, नबी से सच्चा इश्क हो, और तुम्हारी ये बोली हो इमाम अहमद रजा की जुबान में, या रसूल अल्लाह, उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, दुनिया से मुसलमान, सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। अरे मैदानों तुम्हारी बोली पर मुस्तफा नहीं नजर आएंगे, ऐसे अकीदे पर मुस्तफा नहीं तशरीफ लाएंगे और देख भी नहीं पाओगे। अरे मुस्तफा तो ईमान वालों के घर जाते हैं। किसी ने कहा है, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं। मेरे घर में हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह, मेरे घर में हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह। और हमें अकीदा देखना है। मेरे मुस्तफा महफिल में आते हैं, ऐ बेईमानों सुनो, आला हज़रत सरकार है, इमाम अहमद रजा खान है, जबलपुर की धरती है, अल्लामा बुरहान जबलपुरी अलगी रहमत रिज़वान है, आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी महफिल है। मेरे आका आला हज़रत सरकार मिंबर पर खुतबा दे रहे हैं, मिंबर पर वाज कह रहे हैं, आप गुफ्तगू फरमा रहे हैं, और अल्लामा बुरहान जबलपुरी अलगी रहमत रिज़वान महफिल में बैठे हैं। सुनो अकीदा देखो, तुम्हारी बोली है, मुस्तफा नहीं तशरीफ लाते हैं, दिखाई नहीं देते। आला हज़रत सरकार मिंबर शरीफ पर तकरीर फरमा रहे हैं, अल्लामा बुरहान जबलपुरी महफिल में बैठे हुए हैं। आला हज़रत सरकार खुतबा दे रहे थे, आला हज़रत वाज कर रहे थे, तकरीर कर रहे थे, इतने में आप मिंबर से उठे नीचे आ गए। मेरे इमाम मिंबर से उठे नीचे आ गए।
हक जबलपुरी और रहमत रिजवान भी बैठे हुए थे, वो भी खड़े हो गए। कहा है मदर साहब मिंबर से नीचे क्यों आ गए? आला हज़रत सरकार ने फरमाया था, ए बुरहानुल हक, जिस वक्त मैं गुफ्तगू कर रहा था, इस वक्त मेरी तकरीर हो रही थी, उसी असना में उसी वक्त मेरे आका तशरीफ लाए थे। और मुझे ये कहा मजा जहाँ मेरे मुस्तफा तशरीफ लाए हो, मैं ऊपर बैठ के मिंबर पर गुफ्तगू करूँ। इमाम अहमद रजा नीचे आकर के खड़े हो गए। अब आला हजरत सरकार ने अल्लामा बुरहानुल हक से भी पूछा, ए बुरहानुल हक, तुम क्यों जमीन से उठ करके खड़े हो गए? तब अल्लामा बुरहानुल हक ने कहा था, हुजूर, जिस चीज को आप बयान कर रहे हैं वही ख्वाब मैंने भी देखा है। मेरी आंख लग गई थी, आप गुफ्तगू कर रहे थे, मेरी आंख लग गई थी। मैंने क्या देखा? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महफिल में तशरीफ लाए हुए हैं, मीलाद की महफिल में आए हुए हैं। मैं उठ करके खड़ा हो गया। मेरे दोस्त को पता चला कि जहाँ मुस्तफा के मीलाद की महफिल होती है वहाँ मेरे आका तशरीफ लाते हैं और हम देख नहीं पाते, ये ईमान वाले ही देख पाते हैं। आला हज़रत सरकार ने कहा है, तू जिंदा है बंदा, तू जिंदा है बंदा, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, मेरे चश्मे आलम से सुभान जाने वाले प्यारे। तो बता मैं ये रहा था कि इस्लाह आपकी हमें करनी है, और ये जो लगा के रखे ना, यही नहीं, घर में आप रख लीजिए और खत्मे कादरिया शरीफ पढ़वाइए, तब भी मेरे आका तशरीफ नहीं लाएंगे। कभी अल्लाह के मुकर्रम फरिश्ते तशरीफ नहीं लाएंगे। चाहे कुरान शरीफ खोल करके सूरह जिन पढ़े, तब भी मेरे आका तशरीफ नहीं लाएंगे। क्यों साहब? इसलिए कि जहां पर जानदार की तस्वीरें होती हैं, ऐसी जगहों पर अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते नहीं आते। और ये मीलाद की महफिल इतनी बाबरकत, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, उठाओ में अंफाब मिशकातुल मसाबीह। देखो मेरे आका फरमाते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहाँ मीलाद की महफिल होती है, अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते इतनी जगहों को रहमत के सामियाने से ढांप लेते हैं। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, रहमत के सामियाने से ढांप लेते हैं। और मेरे आका फरमाते हैं कि जहां मेरे मिलाद की महफिल होती है, जिक्र होता है, इतनी जगह से आफात बलियात को दूर कर दिया जाता है। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, आफात बलियात को दूर कर दिया जाता है। मेरे दोस्तों, इसकी बहुत सारी फजीलतें हैं। वक्त मिला कभी तो सुन लेना, लेकिन आज मैं सिर्फ आपकी इस्लाह करने आया हूँ, इस्लाह करने आया हूँ। अल्लाह इरशाद फरमाता तिलावत किताब में, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। लोगों, मेरे महीन नबी ये कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पाक को, सीरत पाक को अपने लिए एक नमूना अनवन बना लो, बेशक, सुभान एक बना लो। आज जरा अपने गिरबान में जाकर देखो, हम मुसलमान कहलवा रहे, हमारी बोलियां मुसलमान है। नाम हमने अब्दुल्ला रख लिया, नाम हमने अब्दुल रहमान रख लिया, नाम हमने मोहम्मद इस्लाम रख लिया, नाम हमने अब्दुल गफ्फार रख दिया, अब्दुल सत्तार रख लिया। प्यारे सुनो, नाम रख लेने का नाम मुसलमान नहीं है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, नाम रख लेने का नाम ईमान वाला नहीं है। वरना आजकल के दौर में बहुत सारे अभियान के लोग हैं, बहुत सारे मज़ाहिब के लोग हैं, बहुत सारे अक्ल शऊर रखने वाले लोग हैं,
ان کی یہ بولی ہے ہم مسلمان ہیں، ان کی یہ بولی ہے ہم ایمان والے ہیں، لیکن میں قرآن و حدیث کی روشنی میں بتاؤں مسلمان کون ہے، ایمان والا کون ہے؟ نام رکھ لینے والا مسلمان نہیں، نام رکھنے والا اور ایمان والا نہیں۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے اپنی لارے کتاب قرآن بلیغ میں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ میرے محبوب آپ فرما دیجیے، آپ کہہ دیجیے اگر تم اللہ کو دوست رکھنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے تم مجھ سے محبت کرو تو اللہ تمہیں دوست رکھے گا، تو اللہ تمہیں دوست رکھے گا۔ پتا کیا چلا؟ تم اللہ اللہ رکھتے رہو اور نبی کی شان میں گستاخی کرتے رہو تو یہ بھی مسلمان کا نام نہیں ہے، یہ بھی ایمان والا نہیں ہے، یہ بھی مسلمان نہیں ہے۔ کیوں پیارے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ محبوب آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ کو دوست رکھنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے تم مجھ سے محبت کرو، مجھے دوست بنا لو تو اللہ تمہیں دوست رکھے گا۔ اور نبی کی شان میں برائی کرو، نبی کی شان میں گستاخی کرو تو کہو ہم ایمان والے، کہو ہم مومن ہیں۔ تم مومن نہیں ہو۔ اللہ اور رسول کی شان میں اگر عظمہ سے بھی توہین کی ہے، اگر گستاخی کی ہے تو نہ تم مومن ہے، نہ ایمان والا ہے اور نہ ہی تم مسلمان ہے، بلکہ تو اب کیا ہے؟ کافر ہے، کافر۔ بے شک بے شک۔ وہی مکہ کے کافر ہیں، ان کی بولی تھی آمنا باللہ وبرسولہ، ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر۔ مکہ والوں کی بولی تھی آمنا باللہ وبرسولہ، ایمان لائے اللہ پر اس کے رسول پر۔ یہاں کی بات سنتے تھے منافقت کرتے تھے، منافق بن گئے، یہاں کی بات لے کر کے کفار مکہ کے پاس پہنچتے تھے۔ تب رب نے ارشاد فرمایا محبوب یہ ایمان والے نہیں ہیں، محبوب یہ ایمان والے نہیں ہیں۔ کیوں نہیں ایمان والے ہیں؟ اس لیے کہ یہ منافقت کرتے ہیں، تو یہاں کی بات لے کر کے وہاں تک پہنچاتے ہیں تو اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دیا اور اللہ نے ارشاد فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم۔ بے شک بے شک۔ اللہ نے فرمایا لا یؤمنون، محبوب ایمان والے نہیں ہیں۔ کیوں نہیں ہیں؟ اس لیے کہ ادھر کی بات ادھر پہنچاتے ہیں اور ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دیا ہے۔ فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دل پر مہر لگا دیا، دلوں پر مہر لگا دیا۔ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم۔ اب یہ بدبخت نہ حق ان کے دل میں سما سکتی ہے اور نہ ہی یہ حق کو سن سکتے ہیں۔ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، اور نہ ہی یہ حق کو دیکھ سکتے ہیں۔ ان کے دل میں حق بیٹھ نہیں سکتی، حق یہ سن نہیں سکتے، حق یہ دیکھ نہیں سکتے۔ بس یہی بات آ گئی کہ ادھر مہر اللہ نے لگائی ہے اور میرے سرکار کی شان یہ نہیں سن سکتے، میرے سرکار کی شان کو پڑھتے ان کے دل میں نہیں آتی ہے باتیں، میرے سرکار کی شان ان کے نظر کی سامنے نہیں آتی ہے۔ اللہ اس کے رسول کی شان میں جو تحقیر کرے وہ مومن نہیں، وہ ایمان والا نہیں، وہ مسلمان نہیں، بلکہ وہ کافر ہے، کافر، وہ کافر ہے۔ پیارے اب سنو حدیث مصطفیٰ، مسلم شریف کی حدیث ہے، آقا ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا، مومن کامل نہیں ہو سکتا، مومن کامل نہیں ہو سکتا
اس وقت تک جب تک میرے آقا فرماتے ہیں وہ جس اپنے اولاد سے، اپنی عزیزہ و قربہ سے، اپنے دوست احباب سے، اپنے والدین سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے، بے شک سبحان اللہ، مجھ سے محبت نہ کرے، آقا فرماتے ہیں وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے۔ اب سنو، جو ایمان والا نہیں ہے تو اس ایمان والے کے ساتھ میں اٹھنا بیٹھنا بھی جائز نہیں ہے۔ بے شک اس ایمان والے کے پاس میں اٹھنا بیٹھنا بھی جائز نہیں، کھانا پینا بھی جائز نہیں۔ اب میں اپنے گھر کی بات نہیں، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، آقا ارشاد فرماتے ہیں غیروں کے ساتھ ربط ثبت کرنا، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کے وہاں کھانا پینا، یہ درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ اور ہمارا حال کیا ایسا ہے، ہم اپنے مسلمان بھائی کو چھوڑ دیتے ہیں، مومن کو چھوڑ دیتے ہیں، غیروں کے وہاں اٹھنا بیٹھنا ہے، غیروں کے وہاں آنا جانا ہے، غیروں کے وہاں کھانا پینا ہے، غیروں کے ہاتھ کا سلیقہ کھاتے ہیں۔ یاد رکھیں، اگر غیروں کے ہاتھ کا سلیقہ کھاتے ہیں، اس گوشت کو ہم کھاتے ہیں، ہمارے لیے کھانا بھی حرام ہے، ہم اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں، ان کے لیے کھانا بھی حرام ہے، بے شک سبحان ان کے لیے کھانا بھی حرام ہے۔ اور پیارے سنو، یہ ہماری بولی ہے کہ ہمارے گاؤں میں صاحب رہتے ہیں، ہمارے گاؤں میں رہتے ہیں، گاؤں کی بات چھوڑو، نبی کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرے تو ہم ایسے ہی اس کو ہٹاتے ہیں جیسے نظر کے سامنے سے ہم گندے کو ہٹاتے ہیں۔ بے شک اور مجھ سے مت سنو، تاریخ اٹھا لو، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی